أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللمعة الدمشقية किताब الصوम जिसमें हमारी बात चल रही थी उन चीज़ों के बारे में कि जो रोज़े को बातिल करती हैं, कफ़ारे और क़ज़ा और कफ़ारे दोनों का क्या करती हैं, सबब बनती हैं। उनमें से आज 7वां सबब है मुआविदतुन नौम। हमने क्या क्या पढ़ लिया था इससे पहले कल मौलाना? सही है। यहाँ पे है वलकफ रुकना वाजिब है, अल अक्ल खाने से, वशुर्ब और पीने से, तो दो हो गए अक्ल शुर्ब। वल जिमा सही है, और जिमा से, और क्या था, वल इस्तिमना चार हो गए, व ईसा गुबार अल मुतअद्दी गलीज गुबार का हलक तक पहुंचाना, सही है। और उसके बाद था वल बकाउ अलल जनाबते पर बाकी रहना, सही है। अब जब जनाबत पे बाकी रहना, ये क्या है, ये 6 हो गए जिनकी वजह से कफारा और कज़ा दोनों वाजिब है। 7वां ये मुआविदतुन नौमी जुनुबन, हालत जनाबत में वापस सोना। मुआविदतुन नौम यानी वापस सो जाना, जुनुबन हालत जनाबत में, बादा इंतिबाहतैन। यहाँ फर्क पाया जाता है मौलाना कि एक मर्तबा आंख खुली और गुस्ल नहीं किया, दो मर्तबा आंख खुली और उसके बाद गुस्ल नहीं किया, और इसी तरह फजर तुलू हो गई, सही है। वो मुआविदतुन नौम जुनुबन हालत जनाबत में वापस सो जाना, बादा इंतिबाहतैन, सही है, दो बार मुतवज्जे होने के बाद, मुतअखिरतैनी अनिल इल्म। हाँ मौलाना, इसमें फर्क पाया जाता है। एक तो ये कि रात में आपकी आंख खुली फिर सो गए, लेकिन आपको पता नहीं चला कि आप हालत जनाबत में, है ना। एक ये है कि आपको पता चल चुका है कि आप हालत जनाबत में हैं, फिर उठे और सो ले, फिर उठे 5 मिनट और सो ले, और इसी तरह आपको क्या हो गई, तुलुए फजर हो गई, अल्लाह अकबर हो गया, बस खत्म कहानी। ऐसी जगह कैसी लिखा इन्होंने, मुतअखिरतैनी अनिल इल्म बिल जनाबा, ये दो मर्तबा मुतवज्जे होना जनाबत को जानने के बाद अंजाम पाए। समझ आया मौलाना? इस सूरत में क्या करेगा मौलाना, व इन्नवल गुस्ल, चाहे उसने गुस्ल का नियत ही क्यों ना कर ली हो। मिसाल के तौर पर अभी उठा, उसने कहा चलो अभी उठ के नहा लेता हूं, फिर उठा का अभी और लेट लेता हूं, गुस्ल की नियत है, करेगा, वो इरादा पूरा है। तो अगर ये इरादे के साथ भी दो मर्तबा जनाबत का इल्म होने के बाद भी अगर आंख नहीं खुली, फजर तुलू हो जाए, तो उस पर कज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब है। इज़ा तलअल फज्र अलैहि जुनुबान, और इसी सूरत में हालत जनाबत में उस पर क्या हो जाए मौलाना, फजर तुलू हो जाए, ला बिमुजर्रदिन नौम कदालिक, सिर्फ सोने से कफारा वाजिब नहीं होगा मौलाना। क्या मतलब, यानी इंसान मुजरिब हुआ और सोता ही रह गया, समझ रहे हैं अमली साहब, सोता ही रहा, उठा ही नहीं, और फजर शुरू होने के बाद जब उठा पेशाब करने गया, उसने देखा मेरे कपड़े खराब हैं, तब उसे पता चल रहा है, क्या उस पर कज़ा और कफारा दोनों है? नहीं। तो कहा ला पे मुजर्रदिन नौम कदालिक, सिर्फ और सिर्फ सोने से नहीं, बल्कि कैसे सोने से, जनाबत का इल्म होने के बाद दो मर्तबा उठने से, दो मर्तबा मुतवज्जे होने से। फयुकफरु मन लम यकुफ, सही है, तो कफारा देगा मौलाना मन लम यकुफ, जो न रुके, अन अहद हादिहि सबआ इख्तियारान, इन 7 चीजों पे इख्तियारन, हालत इख्तियार में
ان 7 چیزوں سے نہ رکنے پر کیا ہوگا؟ اس پر قضا اور کفارہ دونوں واجب ہوگا. ٹھیک ہے. فَيُكَفَّرُ مَن لَّمْ يَكُفْ، تو کفارہ ادا کرنا پڑے گا جو نہ رکے. ان عہد هذه السبع، ان 7 چیزوں سے اختیارا. لیکن اگر کسی کو مجبور کیا جائے گا تو مولانا کفارہ ہوگا اس پر؟ ہاں؟ میں تمہیں باندھ کر سب پڑھ لیا تمہیں، مثال کے طور پر پورے ماہ رمضان فلسطینیوں سے معاملات رہے، صحیح ہے، ایرانیوں سے معاملات رہے. اگر خدا نخواستہ کوئی فلسطینی، کوئی ایرانی فوجی اسرائیلی قبضے میں چلا جائے، اس کو حالت جنابت میں ہے لیکن اس کو حساب میں اس کو کہیں نکلنے ہی نہ دے، تو کیا اس پہ ہاں نہیں صرف اور صرف کو کیا کرنی ہوگی؟ قضا کرنی. فی صوم واجب متعین، کسی واجب روزے میں. ہاں، فی صوم واجب متعین، ایسا روزہ جو کیا ہو؟ معین ہو اور واجب ہو. او فی شہر رمضان، یا کب مولانا؟ ماہ رمضان میں، مع وجوبہ بقرینۃ المقام، کہ جب وہ روزہ اس پر کیا ہو؟ واجب ہو. یعنی قرینۃ المقام سے مراد کیا ہے مولانا؟ قرینۃ المقام سے مراد ہے یعنی مسافر نہ ہو، مجبور نہ ہو، سمجھ رہے ہیں، بیمار نہ ہو. صحیح ہے، جو شرائط ہوتی ہیں وہ سب اگر نہیں ہے تو اس پر قضا و کفارہ کیا ہے؟ دونوں واجب ہوگا. اب اس کے بعد آ جائیے مولانا، وَيَقْضِ الصَّوْمُ مَعَ الْكَفَّارَةِ، صحیح ہے، اور روزے کی قضا کرے گا کفارے کے ساتھ. لو تعمد الاخلال بالکف، اگر جن چیزوں کو ترک کرنا ہے اس میں خلل پیدا کرنے کا ارادہ کرے. صحیح، المؤدی الی فعل احدها، کہ جن 7 چیزوں سے رکنے کو کہا گیا ہے ان میں سے 7 کو کیا لائے؟ وہ بجا لانے کا ارادہ کر لے. صحیح ہے کہ ان 7 کو جیسے جمع کرے، کھائے پیے، تو اگر ایسا کرے گا تو کیا ہوگا مولانا؟ قضا اور کفارہ دونوں واجب ہو جائے گا. وَيَقْضِ الصَّوْمُ مَعَ الْكَفَّارَةِ، اور روزے کی قضا کرے گا کفارے کے ساتھ. لو تعمد الاخلال بالکف، اگر ارادہ کرے خلل کا کف کے ذریعے، یعنی رکنے کے ذریعے، رکنا جن چیزوں سے رکنا تھا نہ رکے. المؤدی الی فعل احدہا، کہ وہ انجام دے ان میں سے، ان 7 میں سے. احدہا میں ضمیر لکھ لیں، احد ہذہ الامور السبعہ یا احد ہذہ السبعہ. اب مسئلہ ہے جن چیزوں سے ہمیں رکنا ہے وہ چیزیں 7 ہیں. ٹھیک ہے، وہ چیزیں کتنی ہیں؟ 7 ہیں. والحکم فی الستۃ السابقہ قطعی، اور جو 6 جو گزر چکی ہیں ان میں حکم یقینی ہے. کیا ہے مولانا؟ یقینی. یقینی وہ 6 کون سی ہیں؟ کھانا اور پینا، جمع، استمناء، ایصال الغبار، والبقاء علی الجنابہ. کیا ہو گئی؟ 6. ان 6 پر حکم جو لگایا گیا ہے کہ ان سے اجتناب کرنا، رکنا واجب ہے، امساک واجب ہے، یہ 6 قطعی ہیں، روایت سے ثابت ہیں. وَفِي السَّابِعِ مَشْهُورِيٌّ، اور جو 7واں ہے مولانا وہ شہرت رکھتا ہے. 7واں کیا ہے؟ معاودۃ النوم بعد انتباہتین، صحیح، 2 مرتبہ متوجہ ہونے کے بعد واپس سو جانا کا یہ شہرت رکھتا ہے. وَمُسْتَنَدُهُ غَيْرُ صَالِحٍ، اور جو اس کی سند ہے وہ ضعیف ہے مولانا، صالح نہیں ہے. اب آ جائیے، وَدَخَلَ فِي الْمُتَعَمِّدِ الْجَاهِلِ بِتَحْرِيمِهَا وَإِفْسَادِهَا. ہاں مولانا، اب مسئلہ آ رہا ہے کہ ایسا انسان کہ جو عمدن تو کام کو انجام دے رہا ہے لیکن اس بات سے جاہل ہے مولانا غلام علی صاحب کہ اس سے روزہ ٹوٹتا ہے یا اس سے روزہ ہمارا باطل ہو جاتا ہے.
صحیح گناہ ہوتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں۔ مثال کے طور پر تمہیں اگر یاد ہو، ایک مرتبہ یہاں پہ قاضی عسکری صاحب آئے تھے اور انہوں نے باقاعدہ ایک مثال دی تھی کسی ملک کی، آذربائیجان کی، کہ ہمارے دوست تھے اور لا کے جو ہے ہمارے لیے کیا رکھا، افطار کے وقت بہترین شراب لا کے رکھی، کہ لیجیے مولانا یہ 600 سال پرانی شراب کا روزہ افطار فخر سے کر رہے ہیں لوگ شراب سے۔ تو کلچر الگ الگ کا اعتبار ہے۔ اب کہیں اگر انسان جاہل ہی ہو حکم سے، کیا کرے گا؟ یعنی اس کو حرمت اور فساد کا علم نہ ہو مولانا، وَدَخَلَ فِي الْمُتَعَمِّدِ، صحیح ہے، اور عمدن میں داخل ہوگا ایسا عامد جو جاہل ہو، بِتَحْرِیمِهَا، اس کے حرام ہونے پر، وَإِفْسَادِهَا، اور اس سے روزے کے باطل ہونے پر۔ اگر انسان جاہل ہے تو آیا کیا اس پر بھی کفارہ ہے؟ کا وفی وجوب الکفارۃ علیہ، یعنی علی الجاہل مولانا، علیہ یعنی علی الجاہل، تو جاہل پر کفارے کے واجب ہونے کے سلسلے میں خلاف کیا ہے؟ اختلاف پایا جاتا ہے۔ یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس پر صرف قضا واجب ہے، کچھ کہتے ہیں اس پہ قضا اور کفارہ دونوں واجب ہے۔ صحیح ہے۔ والذی قواہ المصنف فی الدروس، اور جس بات کو قوی قرار دیا ہے مصنف نے کتاب دروس میں، عدمہ یعنی عدم الکفارہ، لکھ لیں یہاں پہ عدمہ یعنی عدم الکفارہ، یعنی اس پر کفارہ واجب نہیں ہے۔ 8:30 پورے کریے۔ وَهُوَ الْمَرْوِيُّ، اور وہی کیا ہے؟ مروی ہے۔ صرف قضا ظاہر ہے، وہی تمہیں پتہ ہی نہیں ہے تو کیا کرے گا؟ اس کے یہاں کبھی مولانا پہنچے ہی نہیں، وین چینل ہے نہیں، مکتب وکتب چلتا نہیں، ہندوؤں کے ساتھ زندگی گزار رہا۔ میرا ہائی اسکول کا مولانا ہے، ایک سے ایک فیملی، ہائی اسکول کا میرا سینٹر جہاں گیا تھا، صحیح ہے، تو ہائی اسکول کا سینٹر جہاں گیا تھا تو ہم جب نماز پڑھتے تھے باہر گھر پہ، تو ان کی بچیاں بچے کہتے تھے بھیا آپ نماز کتنی پڑھتے ہیں، جو کہ کوئی مستحب نہیں پڑھتا تھا، مثلا ظہر اثر پڑھ رہا ہوں، مغرب عشاء پڑھ رہا ہوں، صبح کی پڑھ رہا ہوں، کہ بھیا نماز کیوں؟ انہوں نے ابا کو دیکھا تھا جمعہ پڑھتے تو ظاہر ہے وہ پوچھیں گے نا بھائی روز 3 ٹائم کیوں پڑھ رہے ہیں، ہفتے میں ایک بار ابا ہمارے جاتے ہیں۔ تو اگر کوئی ایسی فیملی ہو مولانا تو کیا ہے اس کے لیے؟ جاہل ہے تو اب کہاں کفارہ اس پر واجب ہوگا؟ تو عقل کیا کہتی ہے ہماری کہ اس پہ کیا ہے؟ صرف اور صرف قضا واجب ہوگی۔ وہ المروی، اور اسی طرح روایت بھی ہے مولانا، وخرج الناسی، ہاں مولانا ناسی ہے یہ، ناسی، اور اسی طرح ناسی کو بھی خارج کر دیا گیا ہے۔ ناسی یعنی بھولنے والا، جی، اگر انسان بھول گیا اور مولانا بھول کے آپ نے کھا لیا پی لیا، کفارہ بھی واجب ہو جائے گا؟ نہیں، بھول سے کھایا نا، وہ خارج جی، ناسی، اسی طرح بھولنے والے کو خارج کیا ہے۔ فلا قضا علیہ ولا کفارۃ، تو اس پر قضا ہے نہ کفارہ، کیونکہ بھول سے کھانے پینے سے روزہ باطل نہیں ہوتا ہے نا، تو نہ اس پہ جی، قضا ہے نہ نہ کفارہ، کفارہ، اس کو بھی خارج کر دیا ہے۔ والمکرہ علیہ، اور اگر کسی پر اکراہ کیا گیا ہے مولانا، جبر کیا گیا ہے، ولو بالتخفیف، چاہے ڈرانے
के जरिए गन पॉइंट पे ले लिया, चल खा। हाँ, कोई मिल गया आपको आरएसएस वाला, गुलाम अली ने कहा मैं तो रोजे से हूं, लेके लट खड़ा हो गया। नहीं, खा कैसा रोजे से, ले गौमूत्र पी ले। ना लालच में नहीं, बल मुकरा, मुकरा किसको बोलते हैं, मजबूर किया जाए। मजबूर। ना वैसे नहीं, वैसे नहीं, तब तो कज़ा और कफारा दोनों वाजिब हो जाए। वलौ बित्तख्फीफ, किसके जरिए से, डराने मजबूर। के जरिए से। फबाशर बिनफ्सिही, तो उसने खुद से उस काम को अंजाम दिया। ये देखिए फर्क है मौलाना, एक है कि किसी ने आपके मुंह में ठूसा, एक है किसी ने डराया और आपने अपने हाथ से खाया। अलल अक़वा, तो कौल कवी की बुनियाद पर उस पर भी कफारा नहीं है, नहीं है, सही है। वल मुकरहु अलैहि, अगर इंसान पर क्या किया जाए, जबर किया जाए, जबरदस्ती की जाए, सही है। फबाशर बिनफ्सिही, तो उसने खुद से उस काम को अंजाम दिया। अलल अक़वा, तो कौल कवी की बुनियाद पर क्या है मौलाना, ला कज़ा और कफ़ारत कफ़ारा। अलैहि, यानी उस पर कफ़ारा नहीं है। समझ आया मौलाना, कज़ा। कज़ा तो रहेगी ना, जी। यानी चूंकि खाया तो आपने खुद, एक भूलने वाला और एक मजबूरी का फर्क है, तो उस जी। पर कज़ा तो करनी होगी, लेकिन उस पर कफ़ारा नहीं नहीं। है। वअलम अन्न ज़ाहिरुल इबारती कौनु मा ज़ुकिर तारीफन लिस्सौमी कमा हुआ आदतुहुम। वअलम अन्न ज़ाहिरुल इबारह, और जान लो कि इबारत का जो जाहिर है, कौनु मा ज़ुकिर तारीफन लिस्सौम, जैसे वो जिक्र कर रहे हों रोजे की तारीफ, कमा हुआ आदतुहुम, यानी आदतुल फुक़हा, जैसा कि फुक़हा की क्या होती है, आदत होती है। यानी जब इन्होंने कहा अस्सौमु हुवल कफ्फु अन हादिहिल, है ना, इस तरह से इबारत है कि जैसे ऐसे कर रहे हैं, जैसे वो तारीफ कर रहे हो किसकी, रोजे की, सही है। आदत कमा हुआ आदतुहुम, यानी आदतुल फुक़हा, जैसे फुक़हा की क्या है, आदत है कि कुछ बयान करने से पहले उसकी क्या करते हैं, तारीफ। नहव पढ़ाने से पहले क्या करेंगे, नहव की तारीफ। सर्फ पढ़ाने से पहले सर्फ की तारीफ का, इसी तरह किताबु सौम शुरू करने से पहले ऐसा लग रहा है जैसे ये रोजे की क्या कर रहे हो, तारीफ कर रहे हो। और वलाकिन्नहु गैरु ताम्मिन, लेकिन ये जो तारीफ है ये गैर ताम है, तारीफ सही नहीं है। नहीं, ये तारीफ रस्मी तारीफ है ना, क्या है मौलाना, जिनसी तारीफ है, रस्मी ना हद्दी। हद्दे ताम, हद्दे नाकिस, रस्म ताम और रस्म नाकिस, इनमें से कोई सी तारीफ वो नहीं है, गैर ताम। इद लैस मुतलकुल कफ्फी अन हादिहिल अशियाइ सौमन, क्यों मौलाना, क्या सिर्फ रुक जाना इन सब चीजों से रोजा कहलाएगा? नहीं मौलाना। अगर खाए पिए नहीं इंसान, सही है, जिमा न करे, इस्तिमना न करे, जनाबत पे बाकी न रहे, तो क्या इनसे रोजा, इद लैस मुतलकुल कफ, इसलिए कि सिर्फ रुक जाना, अन हादिहिल अशियाए, इन चीजों से, लैस सौमन, रोजा नहीं है। जी। कमा ला यख्फा, और ये बात छुपी भी नहीं है। क्यों मौलाना, लिख लें यहाँ पे, क्योंकि ये तमाम चीजें किससे, हमें रोजे की नियत से, कुर्बतन इल्लाह जब तक अंजाम नहीं देंगे हमारा रोजा नहीं होगा, है ना। लिख लें, नोट लगा लें यहाँ। इस ला यख्फा में क्या कहेंगे आप, क्योंकि सिर्फ इन छुट्टी चीजों नहीं है। से रुकना काफी नहीं है, बल्कि नीयत और नीयत रोजा और कुर्बत खुदा की नीयत होना जरूरी है। ये काम हमें किस लिए अंजाम देना है, कुर्बतन इल्लाह, अल्लाह के हुक्म को बजा लाते हुए इन चीजों से हमें रुकना है, तब हमारा रोजा। वरना बहुत सारा आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं मौलाना,
सुबह से शाम तक कुछ खाने ही को नहीं मिला, क्या करेंगे? रोजा हो गया? नहीं। नहीं हुआ। ना आपने जमा किया, ना जनाबत पे बाकी रहे, ना खाने पीने को मिला। कई बार ऐसा होता है ट्रेन का रूट अगर डाइवर्ट हो गया, ट्रेन का रूट क्या हो गया, डाइवर्ट वही। हो गया, बीच में कहीं रुकी ही नहीं, 8 घंटा 10 घंटा चलती ही रह गई। ऐसा हमारे साथ हो चुका है एक बार, जहां रुकी थी वो हाहाकार मच गई थी। जो पानी बेचने आ रहा था गेट से अंदर, गेट पे आया नहीं कि बिक गया सारा, सब जी। यूं घुसा नहीं, बीच में अंदर आने की नौबत ही नहीं। अब ऐसे में खाने पीने को नहीं मिला तो रोजा हो गया उसका? नहीं मौलाना। नहीं। क्या है कहना, इसीलिए इन्होंने शहीद सानी ने एतराज किया मौलाना, इज़ से मुतलकुल कफ, सिर्फ रुक जाना, अन हादिहिल अशियाए, इन चीजों से, लैसा सौमन, क्या है वो, रोजा रोजा नहीं है। नहीं है। कमा ला यख्फा, ये चीज छुपी हुई नहीं है। क्यों नहीं छुपी है? क्योंकि इन चीजों से रुकना किसके साथ होना चाहिए, नियत के नियत साथ के होना साथ। चाहिए, कुर्बतन इलल्लाह होना चाहिए। वयुमकिनु अन यकूना, अब ये तावील पेश कर रहे हैं, वयुमकिनु अन यकूना तजव्वज़ फीही बबयान अहकामिही, हाँ मुमकिन है कि मुसन्निफ इसमें रोजे के अहकाम को बयान कर रहे हैं, है ना, चूंकि अहकामे रोजा बयान कर रहे हैं। वयुअय्यिदुहु, और इस बात की ताईद होती है कि वो अहकाम बयान कर रहे हैं, अन्नहु लम युअर्रिफ गैरुहु मिनल इबादात, कि इसी तरह से किसी और इबादत की भी इन्होंने क्या की है, तारीफ नहीं की है। यानी हमने अगर सलात पढ़ा है तो सलात की तारीफ नहीं की है, अगर हमने तहारत पढ़ी है तो तहारत की तो तारीफ की है शायद वहां पे, है ना। तहारत की तारीफ है, इस्तिलाही और शरई है, सही है। तहारत की अरे नमाज की नहीं है, खुम्स की नहीं है, ज़कात की नहीं है, तारीफ नहीं की है। इसीलिए कहा लम युअर्रफ गैरुहु मिनल इबादात, कि मुसन्निफ ने गैर इबादत को भी की तारीफ नहीं की। गैरुहु में यहाँ लिख ले मौजूद, खुम्स, ज़कात, वला गैरुहा फिल किताब गालिबन, सही है, और नहीं इनके अलावा किसी और ने जो है इसकी आमतौर पर तारीफ की है। हाँ, अब यहाँ पे एक बात आ रही है, इंशाल्लाह कल लेंगे इसको, बहुत ज्यादा गहरी नहीं है लेकिन इंशाल्लाह उसे कल। आज वक्त भी तमाम हो गया, घंटा बोल चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद वर्जिल फर्ज।